अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, अच्छे होंगे। और आपके जो कमेंट्स और ख़ास तौर पे कल जो मैंने वीडियो डाली थी उसमें वही के कमेंट्स पढ़ के मुझे बहुत दिल को अच्छा लगा, तसल्ली हुई कि उनको मेरे वीलॉग्स का कितना इंतज़ार रहता है और फिर मेरे वीलॉग जो हैं उनको किस तरह से पॉजिटिविटी की तरफ माइल करते हैं। जी हाँ, यही तो ज़िंदगी का मकसद है। बुल्ले शाह ने कहा है, ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਹੋਵੇ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਤੇਰਾ ਬਹਿਣ ਤੇ ਖਲੋਣ, ਕੋਲ ਹੋਵੇ ਤੇ ਲੋਕੀ ਹੱਸਣ, दूर होवे ते रोन। यानी आपकी ज़ात ऐसी होनी चाहिए कि आपकी ज़ात से लोगों को फैज़ पहुँचे, आप उनके करीब हों तो वो खुश हों, उनकी ज़िंदगी में खुशियाँ लाने का आप बायस बने, और अगर दूर हों तो वो आपको मिस करें। तो वही के कमेंट्स पढ़ के मुझे ऐसे ही लगा जैसे मेरी वीलॉग उनके लिए उम्मीद की नई किरण लेके आते हैं और उम्मीद की उनको नवीद सुनाते हैं। जी हाँ, अल्लाह ताला जब आपको किसी इम्तहान में डालता है तो उसके बाद उसका बहुत बड़ा अजर आपके लिए उसने पहले से आपके लिए प्लान करके रखा होता है। मेरी ज़िंदगी का तजर्बा है यही है कि ज़िंदगी में जो हार्डशिप्स आती हैं वो इसीलिए आती हैं कि उसके बाद आपको जो उसका अजर मिलता है वो ऐसा अजर मिलता है कि फिर आप जो है ना उस हार्डशिप को इस तरह भूल जाते हैं जिस तरह दिन के बाद रात और रात के बाद दिन का आना लाजिम है। जी हाँ, एक ज़माने में जब मेरे भाई अमेरिका शिफ्ट हो गए थे मैं बहुत उदास हुई थी। मैं लाहौर गई थी उनको सी ऑफ करने और मैं बहुत रोई थी। अब वो 2 साल बाद आए हैं, 2 दिन मेरे पास रहे हैं, कुछ दिन लाहौर में, मेरा ख्याल 15 दिन रहे हैं। वो अपने प्रॉपर्टी वगैरह के सिलसिले में आए थे। तो ये 2-3 दिन जो वो मेरे पास रहे बहुत मज़े के गुज़रे, बहुत अच्छे गुज़रे। और इस दफ़ा मैंने आपको डिटैच करने का गुर सीख लिया है। वो डिटैच करने का गुर मैंने ऐसे सीखा है कि जब आप देखें जिसके लिए आप इतने उदास हो रहे हैं, जिसको आप इतना मिस कर रहे हैं, वो अगर अपनी दुनिया में इतना खुश है और उसको हर चीज़ अच्छी लग रही है, अमेरिका की हर कानून, फैसिलिटीज़ और फिर हेल्थ इश्यूज़ के ऊपर केयर और पता नहीं क्या क्या दुनिया की जो नेमतें वहाँ पे उनको हासिल हो गई हैं, तो मैंने सोचा कि मैं क्यों उदास हूँ जब वो खुश हैं, वो मुतमईन हैं, वो वहाँ की लाइफ में अपने आप को एडजस्ट कर चुके हैं, तो मैं क्यों उदास हूँ। इसलिए मैंने आपको उन इमोशन से डिटैच करने का गुर सीख लिया है और खुशी खुशी उनको रवाना किया। और उसके बाद मैं थोड़ी सी उदास हुई, लेकिन मुझे अब ये उम्मीद थी कि दोबारा भी आएंगे क्योंकि उनके प्रॉपर्टी मैटर्स जो है वो सॉल्व अभी नहीं इन दिनों में हुए, तो उनको फिर आना पड़ेगा। तो ये तो देखें डिटैचमेंट, आपके पास जो परेशानी आती है किस तरह से आप उससे डिटैच हो जाते हैं। जब आप डिटैच हो जाते हैं तो आप अपने आप को मिज़रेबल नहीं बनाते। जब आप मिज़रेबल अपने आप को नहीं बनाते तो आपके इर्द गिर्द के लोग जो हैं वो भी मिज़रेबल नहीं होते, क्योंकि अगर आप मिज़रेबल होंगे तो आपको देखने वाले, आपको सुनने वाले, आपके इर्द गिर्द रहने वाले लोग भी परेशान होंगे। और इस तरह से आप अपनी परेशानियों से परेशानियाँ तो नहीं कहना चाहिए, उदासी, इमोशनल जो आपके अप एंड डाउन्स है ना, उससे अगर डिटैचमेंट सीख ले तो आपकी ज़िंदगी मिज़रेबल नहीं होगी। तो वही परेशान ना हो, ज़िंदगी में ऊंच नीच नशेब व फराज आते रहते हैं, और उसके बाद फिर आपको जो अल्लाह ताला आपके लिए एक अजर, सब्र के बाद एक अजर जो वो कर रहा है, वो जो उसने सोचा हुआ है, जो प्लान किया हुआ है, वो आपके लिए इतना बड़ा इनाम होगा कि आप कहेंगे अच्छा ये परेशानियाँ ये जो थी वो मेरी कितनी बेहतरी के लिए थी। जी, ये मेरी ज़िंदगी का तजर्बात का निचोड़ है जो मैं आपको बता रही हूँ। जी हाँ, तो इस दफ़ा मैं भाई के जाने के बाद, भाभी के जाने के बाद उस तरह से डिस्टर्ब मेंटली नहीं हुई जिस तरह के मैं पिछली दफ़ा हुई थी जब वो जा रहे थे। जी हाँ, तो ये है ज़िंदगी के तजर्बात जो मैं आपसे शेयर करती हूँ।
تو اس وقت میں اوپر کی منزل پہ آئی ہوں، کسی کام سے آئی تھی، فون میرے ہاتھ میں تھا، میں نے کہا یہاں پہ خاموشی ہے، کوئی ڈسٹربنس نہیں، تو چلے میں یہاں بیٹھ کے اپنے ویورز کے ساتھ تھوڑا سا ویوز ایکسچینج کر لوں، اور یہ بھی بتا دوں کہ اتنے دن میں جو دور رہی آپ لوگوں سے، میرا خیال ہے 4-5 دن ہوں گے، تو آپ نے میری دوری کو محسوس کیا، تو اس کے لیے میں آپ کی شکر گزار ہوں۔ اور دوری اس وجہ سے تھی کہ ایک تو میں نے بتایا آپ کو بھائی آئے ہوئے تھے، بھابھی آئی ہوئی تھی، نمبر 2 یہ تھا کہ میں نے ایک دفعہ ذکر کیا تھا کہ میری گردن میں سٹفنس ہے، میری نیک میں سٹفنس ہے، دائیں بائیں اگر میں گردن موڑوں نا تو وہ اتنا ایزیلی نہیں ہوتی، مجھے تھوڑی پین ہوتی ہے۔ تو اس سلسلے میں نیورو سرجن، نیورو فزیشین، پین کلینک، ان سب میں ڈاکٹروں سے ملنا جلنا، پھر ڈاکٹر نے مجھے ایم آر آئی کرانے کے لیے کہا، پھر ایم آر آئی کرائی، اور ایم آر آئی میں نے پہلی دفعہ میرا خیال ہے زندگی میں نہیں، دوسری دفعہ کروائی، ایک دفعہ لاہور میں کرائی تھی، تو اب میں نے یہاں کروائی، اور لوگ ڈراتے ہیں ایم آر آئی سے کافی زیادہ، لیکن خیر بہرحال مجھے تو کوئی اس طرح کا پرابلم نہیں ہوا، بلکہ جو ایم آر آئی کرنے والے تھے انہوں نے مجھے کمپلیمنٹ دیا کہ آپ بہت بہادر خاتون ہیں، ایک تو اس لیے کہ آپ اکیلی آئی ہیں، نمبر 2 آپ نے پہلے ہی گو میں ایم آر آئی بالکل سکسیسفلی کروا لی، ورنہ لوگ پینک ہو جاتے ہیں۔ اینی ہو، تو آج کل میں جا رہی ہوں فزیو تھراپی کے لیے روز، اپنی نیک کے لیے، تو یہ تھی میری کچھ ایپسز کی وجہ جو میں آپ سے ابھی سوچا کہ ڈسکرائب کر دوں۔ اور جناب جی، زندگی میں ہر طرح کے لوگوں سے آپ کا واسطہ پڑتا ہے، ہر طرح کے لوگ آپ کو ملتے ہیں، کچھ کی رائے سے آپ اتفاق کرتے ہیں، کچھ کی رائے سے آپ اختلاف کرتے ہیں، تو میرا کہنا یہ ہے کہ بلکہ میں نے اب یہ سیکھا ہے کہ اگر آپ اختلاف بھی کرتے ہو تو آپ خاموش رہیں، جتنا زیادہ آپ خاموش رہیں گے اتنا زیادہ آپ کا وزڈم بڑھے گا۔ اگر کوئی آپ کو، دوسری بات یہ ہے کہ اگر کوئی آپ کو طنز کرتا ہے تو جواب میں آپ جسٹ خاموش رہیں، کیونکہ اس کا مقصد ہوتا ہے کہ آپ ری ایکٹ کریں، کچھ بولیں، تاکہ وہ آپ کو مزید کچھ بولے، اور اس طرح سے وہ آپ کو مینٹل ڈسٹربنس میں مبتلا کر دے۔ تو جب آپ خاموش رہ کے اس کی آنکھوں میں یوں آنکھیں ڈال کے اسٹیئر کریں گے، لبوں پہ مسکراہٹ ہوگی اور آنکھوں میں اطمینان ہوگا، تو اس کا وار جو ہے خالی جائے گا۔ یہ میں آپ کو بتا رہی ہوں، یہ اصول آپ اپنائیں، آپ اتنے سکھی رہیں گے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی نہ آپ کیونکہ میں نے اکثر عورتوں کو دیکھا ہے، میں نے آپ کو بتایا نا کہ میں نے 12 سال سائیکیاٹرک ڈپارٹمنٹ میں کام کیا ہے، تو ان 12 سال کا تجربہ میں آپ کو بتاؤں کہ عورتیں اتنی ڈسٹرب ہوتی ہیں، ساس نے یہ کہہ دیا، نند نے یہ کہہ دیا، دنوں ہفتوں وہ کرتی رہتی ہیں، اگر جواب دیں تو جھگڑا، اگر جواب نہ دیں تو اپنا خون جلانا۔ آپ یہ سوچیں کہ آپ صرف اور صرف خاموش رہے اور آنکھیں کھلی رکھیں، اسٹیئر کریں، دیکھیں، لبوں پہ مسکراہٹ لائیں، جیسے آپ پہ ان کی بات کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ یہ بہت بڑی بہادری کی بات ہے، یہ بہت بڑے حوصلے کی بات ہے، اتنا آسان نہیں ہے جو میں آپ کو بتا رہی ہوں، یہ اس کے لیے بڑا آپ کو اپنے اوپر کنٹرول کرنا پڑتا ہے، لیکن میں آپ کو بتاؤں اس طرح سے رشتے بھی چلتے رہتے ہیں، رشتے نبھائے بھی جاتے ہیں، اور اس کے بعد آپ اپنے ذہنی سکون کو برباد بھی نہیں کرتے۔ آپ اس طرح، جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی ایک مثال دی تھی نا، جس طرح بطخ پانی میں تیرتی ہے اور اس کے پروں پر پانی گرتا ہے، چھینٹیں گرتی ہے، لیکن وہ پر کو جھٹکتی ہے اور سارا پانی گر جاتا ہے۔ آپ اس طرح سے اپنے آپ کو سوچیں کہ آپ ایک سوائن ہیں، اور سوائن کے اوپر سے پانی جو گر رہا ہے نا، وہ آپ ایک جھٹکے سے اس کو گرا دیں گی، اور لوگوں کی باتوں کا آپ اس طرح سے اثر نہیں لیں گی جس طرح کے لوگ چاہتے ہیں کہ آپ اثر لیں اور ری ایکٹ کریں، اور اس کے بعد آپ جو ہے نا ڈسٹرب ہوں ایموشنلی، مینٹلی، اور ظاہر ہے جب آپ مینٹلی ڈسٹرب ہوں گے تو فزیکلی ڈسٹرب ہونا لازم ہے۔ جی، تو آج کے حوالے سے میری یہ آپ سے گفتگو ہے، میں اپنی اسٹڈی میں نہیں بیٹھی ہوئی، کوئی لائٹ وائٹ یہاں کچھ بھی نہیں ہے، اور میں تو اوپر کسی کام سے آئی تھی، تو میں نے سوچا فون ہاتھ میں ہے تو چلو یہاں پہ اتنی خاموشی، اتنا سکون ہے اوپر کی منزل میں، کیونکہ ہمارے ہاں تو جب کوئی مہمان آتے ہیں تو یہ اوپر کی منزل آباد ہوتی ہے، ادروائز تو اوپر
खाली रहता है। तो कभी कभार मैं चक्कर लगाती हूँ या फिर हाउस हेल्प को भेजती हूँ ऊपर सफाई वगैरह करवाने के लिए। और ये बाहर का देखिए इतना खूबसूरत बोगनविला है। हाँ, मुझे आपका शुक्रिया अदा करना है, आपने मेरे वाइट बोगनविला के गिरने का जो अफसोस किया है, लेकिन खुशी की बात है कि उसका जो तना है वो कायम है और उस तने में से इंशाअल्लाह बहुत जल्दी दोबारा बोगनविला जो फूटेगा तो उसको ज़्यादा बेहतर तरीके से मैनेज करके ना मैं ऊपर चढ़वाऊँगी। मालिक को कहूँगी कि वो उसको बांध के टीलों के साथ फिर उसको रखे। तो ये मैं आपको बाहर का दिखाती हूँ ज़रा, देखिए कितना खूबसूरत है। लेकिन कल की जो आंधी तूफान आया था ना, उससे सारे पत्ते गिरे हुए हैं, जो कि आज संडे है, आज तो कोई स्वीपर वगैरह ने नहीं आना। तो कल ये ऊपर की अब टेरेस की सफाई होगी, तो मैं टेरेस पे आपको दिखाती हूँ कितना प्यारा बोगनविला है। मेरे घर में बोगनविला काफ़ी सारा लगा हुआ है, बैक यार्ड में भी है, फ्रंट में भी है, और ये देखिए ऊपर टेरेस पे भी है। तो इसके साथ ही अब मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ। मैंने आपकी अपनी कुछ दिन की गैर हाज़िरी की वजूहत भी आपको बता दी। दुआ करें कि मेरी गर्दन बिल्कुल ठीक हो जाए। डॉक्टर ने कहा कि गर्दन झुका के आपने कोई काम नहीं करना। तो मैंने कहा डॉक्टर साहब 30 किताबें जो मैंने लिखी हैं माशाल्लाह से, और वो गर्दन झुका के ही मैं लिखती रही हूँ फॉर आवर्स टुगेदर। मैं लिखने का मुझे ऐसा होता था जैसे कोई किसी को, मेरा ख्याल है एडिक्शन जिसको हो और उसको वो चीज़ मिल जाए तो सुरूर आता होगा, इस तरह मुझे लिखते हुए वो सुरूर आता है। और मैं कहती हूँ मैं एक मुल्क को एक दफ़ा नहीं देखती, मैं 3 दफ़ा देखती हूँ। पहली दफ़ा एक्चुअली, दूसरी दफ़ा जब मैं लिखने बैठती हूँ, और तीसरी दफ़ा जब वो किताब पब्लिश हो जाती है तो मैं उसको एक कारी की नज़र से पढ़ती हूँ कि मेरा जो कारी है, जो रीडर है, वो जब इसको पढ़ेगा तो वो कैसा महसूस कर रहा है। तो मैं एक मुल्क को 3 दफ़ा देखती हूँ। फर्स्ट टाइम तो गाइड में भगाए लिए जाता है, हम किसी जगह पे रुक ही नहीं सकते ज़्यादा देर किसी को देखने के लिए। लेकिन जब मैं बुक में पढ़ती हूँ और जब मैं लिखती हूँ तो मेरा जितना दिल चाहता है उस मंज़र को मैं इंजॉय करती रहती हूँ। मुझे कोई भाग दौड़ नहीं होती, मैं कलम को रोक लेती हूँ, उस मंज़र में खो जाती हूँ और फिर उस मंज़र को मैं इंजॉय करती हूँ। तो जनाब ये है मेरा तरीक़ा ज़िंदगी, और आपको अच्छा लगे तो आप ज़रूर अपनाइएगा। आप भी खुश, आपके इर्द गिर्द के लोग भी खुश, अपनी ज़िंदगी भी सुखी और दूसरों को भी सुख देने का बायस बने। और शान वेयर आर यू, वही हौसला करें, इंशाल्लाह हालात अच्छे होंगे और ज़रूर अच्छे होंगे। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। बोगनविला देखें ऊपर की मंजिल पे, और वो अंगूर की बेल देखिए कहाँ तक आई हुई है। अंगूर के गुच्छे उसमें इतने लटके हुए हैं ना। ये बेल कुछ ज़्यादा हो रही है, कल इसकी कटाई करवाऊंगी। अभी सुबह से मैं, आज संडे है, बिल्कुल रिलैक्सिंग डे है मेरे लिए। आज कहीं नहीं मुझे जाना, कोई ऐसा काम नहीं है, इसलिए मैंने गार्डन पे आज सुबह से मैं लगी हुई हूँ सफाई वगैरह करवाने। तो ये अभी मैं ऊपर आई हूँ, लेकिन अभी मैं देख रही हूँ कि ये बेल ज़्यादा बढ़ रही है, इसको मैंने थोड़ी इसकी ट्रिमिंग करवानी है। वो दरख्त देखिए कितने ऊंचे गए हैं। ठीक, ये हो गई टेरेस से मुलाकात। ये जनाब उस वक्त की तस्वीर है जब मैं EMDR की ट्रेनिंग ले रही थी, और ये सारे पार्टिसिपेंट हैं, और ये बाली की है, नहीं ट्रेनिंग ले चुकी थी, बल्कि एक कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए मैं इंडोनेशिया गई थी पेपर पढ़ने, पाकिस्तान की तरफ से EMDR पर। ये देखिए, और दुनिया के बेशुमार मुल्कों से नुमाइंदे आए हुए थे जो कि अपने अपने मुल्कों में प्रैक्टिस कर रहे हैं EMDR की। ये भी हमारी EMDR की एक वर्कशॉप थी, उसकी तस्वीर है। ये भी है मेंटल हेल्थ के बारे में। ये ताजमहल, आगरा, ये रशिया, ये रशिया, ये हबी की तस्वीर, ये चाइना की एक लेक में, ये रशिया में,
یہ الزائمر ڈیزیز کی ورکشاپ اٹینڈ کی تھی میں نے. یہ ڈاکٹر شہبارو ہیں امریکہ سے، اور EMDR انہوں نے دریافت کیا تھا. کیسے کیا تھا یہ ایک پوری سٹوری ہے، کبھی پھر آپ کو سناؤں گی. یہ ٹرکی میں نے ایک ورکشاپ اٹینڈ کی تھی مینٹل ہیلتھ کے بارے میں. یہ میرے مینٹور، میرے استاد ڈاکٹر بریگیڈیئر مدت حسین رانا، سرٹیفکیٹ ان سے لے رہی ہوں. یہ ایجپٹ کی تصویر ہے. یہ ہماری گرینڈ ڈاٹر ہے ماشاءاللہ، جو خود ابھی امی بننے جا رہی ہیں، بلکہ چند ہی دنوں میں بننے والی ہیں. یہ اوپر کے لانچ کی میں آپ کو تصویریں دکھا رہی ہوں. ایک زمانے میں یہاں پہ میرے کوکنگ پروگرام ہوا کرتے تھے، کوکنگ شوز میں یہاں پہ ریکارڈ کروایا کرتی تھی. تو اس زمانے میں یہ میں نے لاؤنج کو کچن میں کنورٹ کروایا تھا. فریج وغیرہ سارا کچھ یہاں رکھا تھا. لیکن پھر مجھے کافی ڈسٹربنس ہوتی تھی، مہمان آتے تھے، پھر مجھے نیچے بھی دیکھنا ہوتا تھا جا کے، پھر ریکارڈنگ کروانی. تو اس لیے پھر میں نے یہاں سے ہٹا کے تو ان کو کہا کہ اسلام آباد میں آپ اپنا خود اسٹوڈیو بنائیں. یہ ایک زمانے کی تصویر میری جب میرا ویٹ کافی تھا. یہ جی، تو یہ ٹی پاٹس میں نے آپ کو کہا تھا میں دنیا بھر سے جہاں بھی جاؤں کلیکٹ کرتی ہوں. یہ بھی ایک ٹی پاٹ ہے، یہ میں آپ کو ابھی دکھاتی ہوں. ایسے یہ دیکھیں کیوٹ سی ٹی پاٹ، اور میرا خیال ہے دنیا کی سب سے چھوٹی ٹی پاٹ یہ کیوٹ. اور یہ مگ میں نے ساؤتھ افریقہ سے لیے تھے. یہ بہت پرانی ٹی پاٹ ہے، ہمارے باپ دادا کے زمانے کی. یہ الیکٹرک ٹی پاٹ ہے، چائنا سے لی ہوئی. یہ رشیا کی ٹی پاٹ ہے. ٹھیک، تو یہ اوپر کے لانچ کا بھی آج میں نے آپ کو تعارف کروا دیا.